यंगर जनरेशन बिलखसूस कितने ज़्यादा सोशल मीडिया और मीडिया की मुख्तलिफ शक्लों से अटैच हो गए और उसके असरात क्या हैं हमारी लाइव्स के ऊपर। सोशल मीडिया का आप देखिए कि काम है लोगों को कनेक्ट करना। जो हमारे इर्द गिर्द लोग हैं उनको तो कनेक्ट नहीं कर रहा है। FOMO के मरीज हो गए, उनको हर वक्त किसी सोशल फोरम पे रहना है। हर शख्स इंडिपेंडेंट है। इस इंडिपेंडेंट से हुआ क्या है, जो रिश्ते हमारे सबसे करीब हम उनसे बहुत दूर हो गए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन की बैठक के साथ। आज का मौजू एक इंतहाई अहम मौजू है और ये मौजू है लोग, हम लोग, मैं, आप, हमारे बच्चे, यंगर जनरेशन बिलखसूस कितने ज़्यादा सोशल मीडिया और मीडिया की मुख्तलिफ शक्लों से अटैच हो गए हैं और उसके असरात क्या हैं हमारी लाइव्स के ऊपर। शक्लें क्या हैं? अखबारात तो खैर हम पढ़ना बड़ा छोड़ चुके हैं, हेडलाइन पढ़ के हम समझते हैं कि हमें तो पूरी कहानी समझ आ गई। टेलीविज़न पहले वो एक ख़बरें हम देखते थे तो ख़बरों के लिए, अब जो ख़बरें हैं ना वो एंटरटेनमेंट बन के रह गई हैं हमारी क्योंकि हम लोग इतने पॉलिटिकलाइज हो गए हैं कि हम एंटरटेनमेंट के लिए भी ख़बरें ही देखेंगे। फिर उसके बाद सोशल मीडिया, आप देखिए ट्विटर हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप्स हो गए, इंस्टाग्राम हो गया, टिकटॉक हो गया। और ये जो है ना, जिसको मैं शैतानी डब्बा बोलती हूँ, कि ये हर बच्चे के हाथ में, उस पे बिल्कुल अनचेक्ड जारी है हर चीज़ कि बच्चे क्या देख रहे हैं, किस चीज़ से एक्सपोज हो रहे हैं। और फिर सोशल मीडिया पे ख़ुसूसन लोग जो लिख रहे होते हैं या जो ख़बरें आ रही होती हैं, वो तो खैर मेन स्ट्रीम पे भी होता है, मगर फिर भी कोई चेक एंड बैलेंसेस होते हैं, तो वो कोई जवाबदेही नहीं है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है। लेकिन इसके अलावा सोशल मीडिया का आप देखिए कि काम है लोगों को कनेक्ट करना, है ना, लेकिन वो लोगों को, दूर बैठे लोगों को तो कनेक्ट कर रहा है, लेकिन जो हमारा इमीडिएट सर्कल है, अपने घर वालों का, अपने दोस्तों का, जो हमारे इर्द गिर्द लोग हैं, उनको तो कनेक्ट नहीं कर रहा है। दे आर नॉट बीइंग कनेक्टेड एट ऑल। इसमें जो यंग लोग हैं उनको जो एक नई साइकोलॉजिस्ट बीमारी कहते हैं कि FOMO के मरीज़ हो गए, फियर ऑफ मिसिंग आउट, FOMO, कि उनको हर वक्त फेसबुक पे रहना है, उनको हर वक्त किसी सोशल फोरम पे रहना है कि कहीं कोई ऐसा, कहीं इवेंट, कोई बात, कोई ख़बर, कुछ ऐसा तो नहीं है जो उनसे छूट रहा है, कहीं वो ये जो दायरा है इन होने का, उससे हम आउट ना हो जाएं। एक कमरे में लोग बैठे होते हैं लेकिन आपस में लोग हैं, उनसे भी कोई गुफ्तगू नहीं होती, सब लोग अपने अपने मोबाइल पे बातचीत कर रहे होते हैं। अगर एक घर में रह रहे हैं, पहले मुझे याद है जब हम जवान थे, यंग थे, तो नाश्ता खाना सब लोग इकट्ठे होते थे, बड़े छोटे सब, और उसमें गपशप भी होती थी, उसमें मुख्तलिफ मौज़ूआत पे राय, और बड़ा एक ज़बरदस्त खाने की मेज़ जो है वो एक बड़ा ज़बरदस्त मीटिंग पॉइंट होती थी। या टेलीविज़न देख रहे हैं सब लोग, तो ये नहीं कि एक एक कमरे में TV लगाए, सब लोग बैठ के ड्रामाज होते थे, ड्रामा सीरियल्स देखते थे, या कोई ख़बरें आ रही हैं, या बच्चों के प्रोग्राम होते थे, दफ्तारी आया करता था और पता नहीं क्या क्या मज़ेदार किस्म के, और बच्चे बड़ा लुक अहेड करते थे कि अच्छा इतने बजे 5:10 पे ये कार्टून चलना है, पॉपाइट द सेलर, या इस वक्त इतना। अब तो हर एक के कमरे में अपना TV है, हर शख्स इंडिपेंडेंट है। इस इंडिपेंडेंट से हुआ क्या है, जो रिश्ते हमारे सबसे करीब हम उनसे बहुत दूर हो गए। घर में कोई बुज़ुर्ग पड़ा है, हर एक के घर में कोई ना कोई, अमूमन अल्लाह उनका साया हमारे सरों पे सलामत रखे, बुज़ुर्ग होते हैं ना, हम कब जाते हैं उनको पूछने या उनके साथ बैठने या उनके साथ टाइम गुजारने।
ان کی باتیں سننے، چاہے وہ پرانے قصے آپ کو سنائیں جن میں ایک اپنا لطف ہوتا تھا، ایک اپنا حسن ہوتا تھا، ایک اپنا مزہ ہے، اور بڑا کچھ ان کے پاس ہوتا ہے شیئر کرنے کے لیے. آپ کے پاس بڑا کچھ ہے، ہمارے پاس بڑا کچھ ہے ان کی خدمت کر کے اور ان سے بڑا کچھ سیکھنے کے لیے ان کی گفتگو سے. اب تو رشتے بھی آن لائن ڈھونڈے جاتے ہیں، لو بہت جلدی ہو جاتا ہے. ابھی پچھلے دنوں میرے ایک دوست کے صاحبزادی کی طلاق ہوئی اور بہت شدید لو ہوا تھا آن لائن. لیکن جو چیز ماں باپ دیکھتے ہیں کہ ماحول کیسا ہے گھر کا، کیا اچھا برا کوئی نہیں ہوتا، سب اچھے ہوتے ہیں، لیکن یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ گھر میں ہمارے گھر کا جو ماحول ہے، جو ویلیوز ہیں، وہ دوسری پارٹی کی ویلیوز سے کتنا میچ کرتی ہیں، تو اس میں بڑی آسانی رہتی ہے. لیکن صرف یہی نہیں ہے، پہلے خط آتے تھے اور بڑا آپ انجوائے کرتے تھے. میرے پاس اپنی کزنس کے، اپنی ساس کے، ایون میری دادی صاحبہ جن کو میں نے نہیں دیکھا، ان کا انتقال میرے والد کی شادی سے پہلے ہو گیا تھا، ان کے اتنے ڈھیر خط میرے والد کے پاس رکھے تھے. اور جب میں نے انہیں پڑھا اور آج بھی میرے پاس محفوظ ہیں، تو میں نے اپنی دادی کو ان کے خطوں سے پہچانا. یا پہلے برتھ ڈے کارڈز آتے تھے، بچے پیدا ہوئے تو اس کے کارڈز جاتے تھے، ہم بیبی بکس بناتے تھے. اتنی خوبصورت یادیں جو آپ بار بار پڑھیں، اس کو انجوائے کریں. اب وہ ایک واٹس ایپ میسج جاتا ہے، فٹافٹ خلاصی، ہماری ڈیوٹی کمپلیٹ. اسی طرح عید بقرعید پر خاندان میں بچے ٹریڈیشنلی تیار ہوتے تھے. اپنے بچپن کی میں بات کروں تو عید کا تصور ہی نہیں تھا اگر آپ کے لیے غرارے نہ بنے، آپ غرارہ نہ پہنیں. شلوار قمیص کون پہنتا تھا یا اور کون کپڑے پہنتا تھا؟ لیکن اب تو بچے اکثر عید کے دن یا تو کمرے میں سوتے ہوئے ٹائم گزار لیں گے، یا بڑی مشکل سے اٹھیں گے تو کہیں دوستوں کے ساتھ کہیں ادھر چلے گئے ادھر چلے گئے. او مام، ریلیٹیوز، ہوپس آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ. اب اگر بڑے کہیں جا بھی رہے ہیں تو بچوں کی اپنی الگ مصروفیت ہے. میں آپ کو ایک بڑے مزے کی بات بتاؤں اور آپ سے غالباً سمجھیں گے کہ میں بہت شدید بڈھی عورت ہوں. اتنی بھی بڈھی نہیں ہوں، لیکن جب چھوٹی تھی تو میرے نانا کا بہت بڑا گھر تھا، عالی شان، راضی روڈ پر، کراچی، PCHS. تو وہاں 4 بھائی رہتے تھے اکٹھے، ایک باہر تھے، سب کے بچے تھے، سب کچھ تھا. تو ہماری نانی ساری بہوؤں کو ملا کر اور عید پہ سب بچیوں کے ایک جیسے غرارے سلائے جاتے تھے اور عیدی ملتی تھی. اچھا یہ نہیں تھی جیسے آج کل ہے کہ اس میں رقم زیادہ دے دی جاتی ہے، شاید پتہ نہیں کیوں بچوں کی محبت خریدنے کے لیے اس میں خلوص اتنا نہیں ہوتا، یا مجھے ہی لگتا ہے شاید. تو اس وقت 4 آنے کی کوک ملتی تھی، تو جب ممانی 8 آنے دیتی تھی عیدی تو ہم بڑے خوش ہوتے تھے. لیکن سب سے مزے کی ہم انجوائے کرتے تھے بڑی ممانی کی عیدی، کیونکہ وہ 1 روپیہ عیدی دی تھی. تو وہ ہم پیسے جمع کر کے اور پھر اکٹھے کر کے سارے بچوں نے کوئی مزیدار سا کھانا کھانا یا کوئی چیز کرنا. وہ خلوص، وہ محبتیں کہ کسی کو کزنز میں بھی آپس میں کوئی بیمار ہے، آپریشن ہے، تو لوگ پوچھتے نہیں تھے کہ کیا تمہارے ساتھ ہاسپٹل میں کوئی رہنے کو کوئی ہے، کیسے مینیج کرو گی. آ جاتے تھے ٹائم کٹوانے آپ کا، چاہے ہسپتال رہنا ہے، چاہے ساتھ رہنا ہے، یا گھر کی دیکھ بھال کرنی ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیے، خدا نہ کرے کسی کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے، ایک دم سے آپ کے پیارے، آپ کے جو قریبی رشتے دار ہوتے ہیں وہ جمع ہو جاتے ہیں. کوئی ایک ذمہ داری سنبھال لے گا، کوئی دوسری ذمہ داری سنبھال لے گا، اور کوئی اور کام سنبھال لے گا. شادی بیاہ میں بھی اسی طرح ہوتا ہے، مل بانٹ کے اچھے اور برے وقت کٹ جاتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم جتنا ایک دوسرے سے، اپنی امیجیٹ فیملی سے آئسولیٹ ہو گئے ہیں، ہمیں ایک ایفرٹ کر کے ان میموریز کو بنانا ہے. ان لوگوں کے دوبارہ قریب جانا چاہیے جو لوگ در حقیقت ہمارے دل کے قریب ہیں.
जो लोग हम जिनसे नेट पे गप लगा ली, लेकिन आपके जीने मरने पे वो लोग नहीं आएंगे। उस वक्त तो वही होंगे जो आपके साथ हैं, जो आपसे मोहब्बत करते हैं। सिर्फ यही नहीं है, देखिए हम लोगों का लाइफस्टाइल आजकल कितना सेडेंट्री हो गया है। हम लोग ना खेलों में हैं, ना बाहर हम जाएंगे कुछ खेल कूद करेंगे, ना कोई गेम्स हैं किसी भी तरह के। हम लोग या तो कंप्यूटर पर हैं या अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर हैं, बैठे हुए हैं। तो अपने बचपन का तो मुझे याद है कि शाम के वक्त 5 बजे हमें बाहर लॉन में निकाल दिया जाता था, जाओ खेलो। अब क्रिकेट हो रही है या हम पकड़न पकड़ाई खेल रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन बाहर आप निकलें और आप खेलें। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे मामलात, सोशल मीडिया ने एक तरह से आपका लाइफस्टाइल, जिसको कहते हैं ना कि बिल्कुल बदल के रख दिया है। हमारी कुर्बतों को दूरियों में तब्दील कर दिया है। हमें नहीं पता होता कि हमारे घर में कोई शख्स मौजूद है जो शायद उस वक्त बड़ा मेंटली डिस्टर्ब्ड हो, उसको किसी किस्म की कोई परेशानी हो। हम तो अपनी ज़िंदगी में बिज़ी हैं, वो मोबाइल है, फिर कंप्यूटर है, फिर वो वर्चुअल चैटिंग है। क्यों हम अपना असल भूल रहे हैं? हो सकता है कोई शख्स की तबीयत बहुत ख़राब हो, वो आपको आवाज़ ना दे पाए, वो किसी और कमरे में है। हमें तो पता ही नहीं, हम तो चैटिंग कर रहे हैं। हम अपनी लाइफ में बहुत बिज़ी हैं। कोशिश करें, देखें कि हम अपने प्यारों से, जिन लोगों से हम मोहब्बत करते हैं, जो हमसे मोहब्बत करते हैं, हम उनके करीब हों। और जब हम पलट कर देखते हैं तो बहुत प्यारी प्यारी मीठी मीठी यादें, इवन जो लोग चले जाते हैं लेकिन वो होते हैं तब भी, और अल्लाह उन्हें हमारे सरों पे सलामत रखे। लेकिन यही यादें हमारा सरमाया है, ये नहीं। प्लीज़ अपने असल से जुड़ने की कोशिश ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। प्रोग्राम पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज़।